बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, नाज़रीन व व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को, आपके बच्चों को हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में खुश रखे, आमीन। राह हिदायत व निजात के सिलसिले का व्लॉग अल कुरान वारिस अपने यूट्यूब चैनल बशीर रशीदी से पेश करने जा रहा हूँ। रूहानी और कुरानी सिलसिले का ये व्लॉग जो सरासर बाइस खैर, बाइस बरकत और बाइस सवाब होता है, रोज़ाना की बुनियाद पर इसे अपने इस चैनल बशीर रशीदी से पेश करता हूँ, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए और अवामुन्नास की आगही और याद दहानी के लिए। अल्लाह ताला मेरी ये काविश कबूल फरमाए और हमें अपनी हदायत और इरशादात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। शुरू करता हूँ अल कुरान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून वअन्फ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्लि अन यातिया अहदकुमुल मौत फ़यक़ूल रब्बि लौला अख़्खरतनी इला अजलिन क़रीब फ़अस्वद्दक़ वअकुन मिनस्सालिहीन वलन युअख़्खिरल्लाहु नफ़्सन इज़ा जाअ अजलुहा वल्लाहु ख़बीरुम बिमा तअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह अल मुनाफ़िकून की आखिरी तीन आयात मुबारका 9 तक 11 की तिलावत के बाद उसका तर्जुमा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, तुम्हारे माल और तुम्हारी औलादें तुमको अल्लाह की याद से गाफिल न कर दें। जो लोग ऐसा करें वही खसारे में रहने वाले हैं। जो रिज़्क हमने तुम्हें दिया है इसमें से खर्च करो कबल इसके कि तुम में से किसी की मौत का वक्त आ जाए और उस वक्त वो कहे कि ऐ मेरे रब, क्यों ना तूने मुझे थोड़ी सी मोहलत और दे दी कि मैं सदका देता और साले लोगों में शामिल हो जाता। हालांकि जब किसी की मोहलत अमल पूरी होने का वक़्त आ जाता है तो अल्लाह उसको हरगिज़ मज़ीद मोहलत नहीं देता, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। तिलावत और तर्जुमा की गई आयात मुबारका की तफसीर टेक्स्ट की सूरत में पेश की जा रही है, मुलाज़ा फरमाएँ। हदीस मुबारक। हज़रत उमर बिन शुऐब अपने बाप से, वो अपने दादा से रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में ख़रीद व फ़रोख्त से मना फरमाया है, और इससे भी कि इसमें गुमशुदा चीज़ का ऐलान किया जाए या इसमें शेर पढ़े जाएँ। हसन सुनन अबी दाऊद किताबुस्सलात हदीस नंबर 1079। बाज़ उलमा ने कहा है कि इन हदीस में नहीं कराहत के लिए है, बशर्ते कि मज़कूरा कामों से मस्जिद में शोर गुल ना हो।
اگر شرغل ہوتا ہو تو پھر یہ نہیں تحریم کے لیے ہوگی۔ مسجد میں ایسے اشعار پڑھنے ممنوع ہیں جو عشق و محبت کی داستانوں اور اسی قسم کی دیگر چیزوں پر مبنی ہوتے ہیں، ورنہ اللہ کی توحید اور اتباع رسول وغیرہ اصلاحی مضامین پر شعر پڑھنے میں شرعاً کوئی مذائقہ نہیں۔ نمبر 3، مسجدوں میں مسلمانوں کے مسائل اور مصالح پر گفتگو کرنے کی اجازت ہے، کیونکہ اس کا تعلق اجتماعی فلاح و بہبود اور مسلمانوں کے عام فائدے سے ہے، نہ کہ کسی کی ذات سے۔ نمبر 4، قوالی کا اہتمام بھی مسجد میں کرنا حرام ہے، جسے بعض لوگ جہالت کی وجہ سے اچھا کام سمجھتے ہیں، کیونکہ اس میں بھی ایک تو طبلہ سرنگی اور ساز و موسیقی ہوتی ہے، دوسرے اس میں نہایت گلوز سے کام لیا جاتا ہے، تیسرے اس کے ذریعے سے عوام کی جذباتی تسکین کر کے انہیں عمل کی اہمیت سے غافل کیا جاتا ہے۔ ان کے علاوہ اور بھی متعدد خرابیاں اس میں موجود ہیں۔ محترم سامعین، ناظرین و ویورز، ابھی آپ سن رہے تھے اور دیکھ رہے تھے راہ ہدایت و نجات کے سلسلے کا ولاگ القرآن و حدیث۔ آج کے ولاگ میں سورہ الحدید کی آیات مبارکہ 26 اور 27 کی آیات مبارکہ کی تلاوت، ترجمہ و تفسیر بیان کی گئی۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ اور دعا بھی پیش کی گئی۔ روحانی اور قرآنی سلسلے کا یہ ولاگ جو دراصل باعث خیر، باعث برکت اور باعث ثواب ہوتا ہے، روزانہ کی طرح آج بھی میں نے اسے اپنے یوٹیوب چینل بشیر رشیدی سے پیش کیا۔ اگر آپ نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ ثواب کی نیت سے اور خیر و برکت کی غرض سے اس چینل بشیر رشیدی کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اس کے علاوہ دوستوں سے شیئر کر کے، لائک کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا، تاکہ آنے والے ایسے روحانی اور قرآنی نوٹیفیکیشنز آپ تک اور دوستوں تک باقاعدہ بر وقت اور روزانہ پہنچتے رہیں۔ یقیناً اس سے آپ کو بہت زیادہ اجر ملے گا انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں پیارے وطن، والدین، دوست و احباب کے علاوہ اس ناچیز کو بھی اپنی دعاؤں میں شامل فرمائیں تو انتہائی آپ کا شکر گزار ہوں گا اور احسان مند رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے اہل خانہ کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، شاد باد رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔